Healing Hospital Multi Super Specialty near Nehru Stadium Bedar. Ahmad Tourists and Travels Hajj and Umrah Services. आपकी खिदमत हमारी नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। रज़ा पब्लिक स्कूल बागबान बिल्ली राव तालीम बेदर। यूनक कम्बिनेशन मॉडर्न एजुकेशन एंड इस्लामिक स्टडीज। यूनाइटेड हॉस्पिटल सपना मल्टीप्लेक्स के करीब गंपा रोड बेदर। क्या कर रहे तुम लोग? क्यों कर रहे तुम ये? क्या हो गया तुम लोगों को? तुम फलस्तीनियों की तरह बर्बाद होना चाह रहे हो? बोलो। सिगरेट फूक रहे या रसूल अल्लाह? तुम सिगरेट पी के या रसूल अल्लाह बोलोगे? पाकिट डाल कर या रसूल अल्लाह बोलोगे? ये तुम्हारी मोहब्बत है? चार मीनार के सामने एक डीजे का आग लग गई, उसको क्या कैसे आग लगी? अरे आका जब आए तो ईरान के आग ठंडे हो गए थे दीवानों। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, चार मीनार के पास जो कुछ भी हुआ इससे मुतालिक बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने एक बेहतरीन बयान दिया है। जलसा रहमतुल लिल आलमीन जो कि दारुस्सलाम में मुनक़्क़द किया गया था, और जो कुछ दरगाह वाले लोग जो जुलूस वगैरह मुनक़्क़द कर रहे हैं उन लोगों को भी ये बयान सुनना चाहिए। मेरे नौजवानों, मैं एक बात आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, शायद आपको कोई पसंद ना आए, मगर इतना सुनने के बाद क्या तुम आइंदा साल डीजे के सामने नाचोगे? क्या तुम इतना सब सुनने के बाद तुम आइंदा साल या 12 रब्बीउल अव्वल को म्यूजिक लगाकर नाचोगे? कितने लोग ये फैसला करेंगे कि आइंदा साल जब अगर मीलाद की रैली हम निकालने का फैसला करेंगे तो कितने लोग डीजे को नहीं लेके जाएंगे? तुमको अल्लाह का वास्ता देकर बोल रहा हूं, सोच समझकर हाथ उठाओ, क्योंकि आज तुम हाथ उठाओगे कल हशर के मैदान में ये गवाह बनेगा। कितने लोग आइंदा साल डीजे नहीं लगाओगे? वादा कर रहे हो? वादा कर रहे हो? अब एक और सवाल का जवाब दो। अगर कोई डीजे निकालेगा तो समझाओगे उसको? समझाओगे उसको? तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हो मेरे भाई। हम उनके गुलामों के गुलाम के पैरों की धूल नहीं है। हम आका दो आलम की आमद का जश्न डीजे से करते हैं। अरे गरीबों को खाना खिलाते, खाना खिलाओ, शादियां कराओ, कोई खून का तिया देते, बहुत अच्छा है, मगर ये डीजे म्यूजिक के साथ तुम शैतानों की तरह नाच रहे हो। याद रखो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जो कौम अपने तमद्दुन, सकाफत, अपने अकायद और नजरियात, अतवार और आदात से बेताल्लुक होकर दूसरी कौमों की आदतों को अपनाएगी, तुम अपनी खबर को खोद रहे हो। याद रखो, तुम दूसरी कौमों की आदतों को अपना रहे हो। वो डीजे निकालते तो मैं भी डीजे निकालूंगा? नहीं, तुम दूसरों को, इन्होंने डीजे निकाला हम भी निकालेंगे, उन्होंने जुलूस निकाले हम भी जुलूस निकालेंगे, उन्होंने नाच रहे हम भी नाचेंगे, उन्होंने भी नारे लगा रहे हम भी नारे लगाएंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, तुम अगर दूसरी कौमों की तकलीद करने लगे, याद रखो अपने हाथ से तुम अपनी खबर खोद रहे हो। तुम अपने हाथ से खबर खोद रहे हो। हुस्नो जमाल अपनी जात की जलवा नुमाई में है, याद रखो। तुम बहरूपिये बन रहे हो, बहरूपिये बन रहे हो। चार मीनार के सामने एक डीजे का आग लग गई, उसको क्या कैसे आग लगी? अरे आका जब आए तो ईरान के आग ठंडे हो गए थे दीवानों। आका जब आए तो फारिस के आग ठंडे हो गए, और तुम आका के नाम पर जुलूस निकाल रहे, तुम्हारे डीजे की लारी में आग लग गई। जरा तो शर्म रखो, जरा तो ख्याल रखो कि तुम किसके नाम का सदका खा रहे हो। तुम ये भूल जा रहे हो कि कल जब हशर का मैदान होगा, हम सब जमा होंगे, जब
میزان کے پاس ہمارے اعمال تولے جائیں گے. اللہ حکم دے گا کہ ہم جیسے گناہگاروں کو جہنم میں ڈال دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں گے کہ میرے امتی کو فرشتے گھسیٹ کر جہنم میں لے کے جا رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوڑ کر فرشتوں کو بولیں گے نہیں، اسد الدین اویسی کو جہنم میں نہیں ڈال سکتے. فرشتے بولیں گے اللہ کا حکم، بولے نہیں، میرے امتی کو نہیں لے جا سکتے. اللہ بولے گا دوبارہ لاؤ اس کا، پھر سے اس کے اعمال کو تولو. اعمال تولے جائیں گے، اسد الدین کے گناہ زیادہ ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں آیا کہ اپنے گریبان سے ایک چھوٹا سا کاغذ نکال کر اس میزان پہ رکھیں گے، نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا. اللہ بولے گا ارے اس کا تو نیکیاں بڑھ گئے، اس کو جنت میں داخل کرو. وہ آدمی خوش ہوگا، چیخ مارے گا اور بولے گا آپ کون ہیں، آپ کون ہیں جو مجھے جہنم سے بچا لیے؟ تو رحمت العالمین فرمائیں گے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، میرے امتی میں تو مجھ پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرتا تھا، میں اس درود و سلام کو تیرے اعمال میں رکھا اور تجھے تیرے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا. میرے بھائی نیک بنو میرے دوستو. کیا تم کو اتنا بھی تم نہیں دیکھ رہے کہ فلسطین میں 40,000 غزہ میں لوگ مارے گئے، 12 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے، گھر نہیں ہے. یہ تو ٹینٹ بہت اچھا ہے، یہ اس میں پانی لیک نہیں ہو رہا، کپڑوں کے ٹینٹ میں فلسطینی رہ رہے ہیں، کپڑوں کے ٹینٹوں میں. اور جب 11 ربیع الاول آیا تو جن کے بچے مر گئے، جن کے باپ مر گئے، جن کی ماں مر گئی، جن کی بہن مر گئی، جن کا گھر توڑ دیا گیا، جن کے پاس کپڑے نہیں ہیں، جن کے پاس کھانے کو کھانا نہیں ہے، وہ ان کپڑے کے ٹینٹوں میں جمع ہو کر کہہ رہے طلع البدر علینا، آقا کے میلاد کا جشن منا رہے ہیں. یہاں پر تمہارے گھروں کو کوئی نہیں توڑا، تمہاری ماں کو کوئی نہیں مارا، تمہارے باپ کو کوئی نہیں مارا، تمہارے سر پر چھت ہے، تمہارے پاس غریبی ہے، مگر سر آسمان تو زندگی تم نہیں گزار رہے. ان فلسطینیوں سے عبرت حاصل کرو. کیا 12 ربیع الاول آیا تو گانا گا رہے ہیں طلع البدر علینا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ناشکری ہے میرے بھائی کہ ہم جس کے نام کا صدقہ کھا رہے ہم اس طرح کے مظاہرے کریں گے. ایک دوسرے سے ایک محلے کا گروپ دوسرے محلے کو، انہیں کون لڑ لے رہے آپ؟ ارے زندہ بچیوں کو دفناتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا. لوگ قبیلوں میں لڑتے تھے، آقا نے کہا تم بھائی ہو، 2 بھائی لڑیں گے. کیوں لڑیں گے؟ نہیں تو بہت بچوں کو لے کے آئنٹ رہا کیا لڑ رہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ لگا رہے ہو لڑ رہے. کبھی تو خیال رکھو، اتنی تو حیا رکھو. دنیا تم کو دیکھ کر ہنس رہی ہے، پتھر مار رہے گھروں پر. کیا کر رہے تم؟ بعض لوگ منہ میں پاکٹ ہے، منہ میں ڈال رہے. کیا ہے؟ انہیں ہنسنے کی بات نہیں ہے. سگریٹ پھونک رہے، یا رسول اللہ تم سگریٹ پی کے یا رسول اللہ بولو گے؟ پاکٹ ڈال کر یا رسول اللہ بولو گے؟ یہ تمہاری محبت ہے؟ بے شرمو، تم اپنے باپ کے سامنے سگریٹ پی سکتے؟ تم اپنے باپ کے سامنے ناچ سکتے؟ اور تم کس کا نام لے کر ناچ رہے تھے اس دن؟ جو ہم کو حشر کے ان کی شفاعت سے ہم جہنم میں نہیں جنت میں جائیں گے. نوجوانوں تم کیا گڑے میں گر رہے ہو؟ برباد ہو جاؤ گے تم اغیاروں کی تہذیب کو اپنا رہے ہو. تم کو فخر نہیں ہے تم مسلمان ہو؟ تم کو اس بات کا اطمینان نہیں ہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں؟ تم کو اس بات کا غرور نہیں ہے کہ ہم جب تک محمد رسول اللہ بولتے رہیں گے اس وقت تک دنیا میں قیامت نہیں آئے گی؟
क्या कर रहे तुम लोग? क्यों कर रहे तुम ये? क्या हो गया तुम लोगों को? क्या तुम फलस्तीनियों की तरह बर्बाद होना चाह रहे हो? बोलो, क्या तुम लीबिया में जो बर्बादी होना चाहते हो, क्या तुमको दिख नहीं रहा है अतराफ में तुम्हारे क्या हो रहा है? मगर नहीं, हैदराबाद में तुम्हारी ताकत सियासी जमात है, तुम्हारी दुआओं से तो हम जो चाहे कर लेंगे। नहीं नौजवानों, बदलो अपने आप को। अगर तुम नहीं बदले तो याद रखो तुम अपनी खबर को खोद रहे हो, तुम गैरों की तहजीब को अपना रहे हो। अरे कम से कम जुलूस में तो डीजे नहीं, बल्कि मैं तो तेलंगाना हुकूमत से ये अपील करूंगा, किसी भी मजहब का जुलूस हो उसमें कोई डीजे नहीं आना चाहिए, चाहे मुसलमानों का हो, हिंदू का हो, किसी का भी हो। क्यों डीजे होना चाहिए? रिलीजियस प्रोसेशन में डीजे का क्या काम? अगर किसी को डीजे होना तो जाओ, जाके उन क्लबों में बैठो जहां पर फहिशा हरकतें होती हैं, जहां पर नंगा नाच होता है। मगर कम से कम मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी, हमारे आका रहमतुल्लाह आलमीन का नाम लेकर तो तुम मत नाचो। ऐसा ऐसा उछल रहे हैं, क्या हो गया तुम लोगों को? तुम इस तरह उछल रहे हो। अरे तुमको उछलना उस वक्त है जब तुम किसी एक वली के सामने बैठकर अपने दिल पर ज़र्ब मारो, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जब तुमको मालूम होगा ये दीन क्या है, तुम सिर्फ फोन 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 फोन। क्या तुम इतना सब सुनने के बाद तुम आइंदा साल या 12 रब्बीउल अव्वल को म्यूजिक लगाकर नाचोगे? कितने लोग ये फैसला करेंगे कि आइंदा साल जब अगर मीलाद की रैली हम निकालने का फैसला करेंगे तो कितने लोग डीजे को नहीं लेके जाएंगे? तुमको अल्लाह का वास्ता देकर बोल रहा हूं, सोच समझ कर हाथ उठाओ, क्योंकि आज तुम हाथ उठाओगे कल हशर के मैदान में ये गवाह बनेगा। कितने लोग आइंदा साल डीजे नहीं लगाओगे? वादा कर रहे हो, वादा कर रहे हो। इतना सब बोलने के बाद भी फिर भी कुछ नौजवान अगले साल आप देखेंगे डीजे निकालेंगे और नाचने वाले भी नौजवान रहेंगे, झंडियाँ लेके नाच रहे कर रहे, जो म्यूजिका लगा के। तो देखिए ये जो ऑर्गेनाइज कर रहे जितने भी दरगाह वाले जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजर्स, उनसे भी हम गुजारिश करते हैं, आप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं ना भाई, फिर आप जिम्मेदारी लो ये डीजे विजे की। अब नहीं जिम्मेदारी लो, क़यामत के दिन भी जिम्मेदारी लो। आज के वीडियो में बस इतना ही, इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होंगी। अल्लाह हाफिज़।